Hi Soul family, welcome to Luminate Tarot. I hope you all are doing well. Welcome to all my new subscribers. We welcome you in. So guys, thank you so much for all the love, all the comments जो आप लोग एक दूसरे के साथ कमेंट्स में बातें करते हैं, सपोर्ट करते हैं, मुझे दुआएं देते हैं. You give me so much love. Thank you so much for that. It means a lot. ठीक है. आज का टॉपिक ऑफ द रीडिंग इज़ व्हाट इज़ कमिंग टुवर्ड्स यू. क्या है जो आपकी तरफ आ रहा है. ये एक टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग है, तो जब भी आपकी नज़रों से गुजरे उस वक्त आपके लिए मैसेज है. वही मैसेजेस लीजिएगा जो आपके साथ रेजोनेट करते हैं, और अननेसेसरी मैसेजेस अपने ऊपर इम्पोज मत करिएगा. आई एम अवेलेबल फॉर प्राइवेट रीडिंग्स. डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम का लिंक मौजूद है. यू कैन मैसेज मी ओवर देयर एंड आई विल केटर टू यू. लेट्स सी के व्हाट इज़ कमिंग टुवर्ड्स माय व्यूअर्स. क्या आ रहा है आपकी तरफ. व्हाट इज़ कमिंग टुवर्ड्स माय व्यूअर्स. व्हाट इज़ कमिंग टुवर्ड्स माय व्यूअर्स. Nine of Wands, Leo, Sagittarius, Aries. Eight of Wands, Leo, Sagittarius, Aries. Okay, the Page of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Death, Scorpio की energy strong. Ace of Swords, Libra, Gemini, Aquarius. Page of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. And the Seven of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. So what is coming towards my viewers? क्या आ रहा है मेरे viewers की तरफ. Okay, the Lovers, Gemini की energy strong. So I feel कोई communication आ रही है कहीं से, कोई या तो कोई opportunity कहीं से आ रही है. 8 weeks, 8 months या 8 days में कोई अपॉर्चुनिटी फास्ट तरीके से आपकी तरफ आ रही है. कुछ एंडिंग्स किए हैं, कुछ साइकिल्स एंड किए हैं, कुछ टॉक्सिक पैटर्न्स एंड किए हैं, कुछ निगलेक्ट जहाँ से हो रहा था, लेफ्ट आउट इन द कोल्ड जहाँ से फीलिंग आ रही थी, वो चीज़ें एंड कर दी हैं आपने. कोई नई सॉलिड फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के हवाले से कोई अपॉर्चुनिटी आते हुए दिखाई दे रही है यहाँ पर. व्हाट इज़ कमिंग टुवर्ड्स माय व्यूअर्स. व्हाट इज़ कमिंग टुवर्ड्स माय व्यूअर्स. Six of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. Five of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. The Devil, Capricorn की energy strong. सो आई फील कि नई अपॉर्चुनिटीज़ तो आ ही रही हैं आपकी तरफ, लेकिन कोई पास से या तो कोई कम्युनिकेशन ओपन होने वाली है, या तो कोई मैसेज आने वाला है. कोई आपको लिटरली स्टॉक कर रहा है सोशल मीडिया पे, एंड आपकी ग्रोथ देख के या तो कोई सड़ रहा है, या तो आपको सब्सटैंशियली अच्छा करते हुए देख के कोई जल रहा है. बिकॉज ये एक्सपेक्ट नहीं किया था इस पर्सन ने कि आप एक बहुत ही बैलेंस्ड ऑरा में आ जाएंगे, एक बैलेंस्ड पर्सनालिटी में आ जाएंगे. आप डेफिनेटली अपनी लाइफ पे वर्क कर रहे हैं, एंड दैट इज़ गिविंग यू द रिवॉर्ड्स. एंड ये किसी से सहन नहीं हो रहा, ये सहा नहीं जा रहा. एंड फाइनेंशियल एस्पेक्ट से कुछ समथिंग इज़ कमिंग टुवर्ड्स यू. कोई अपॉर्चुनिटी हो सकती है, कोई बिजनेस पार्टनरशिप हो सकती है. यू आर लिटरली मैनिफेस्टिंग. आप अपनी ड्रीम्स को मैनिफेस्ट कर रहे हैं, अपने हालात को चेंज कर रहे हैं, अपनी ड्रीम्स को मैनिफेस्ट कर रहे हैं. यू आर लिटरली को क्रिएटिंग. ठीक है ना, वो कहते हैं कि व्हाट यू थिंक अबाउट यू अट्रैक्ट. तो इसी तरह की एक एनर्जी आ रही है कि आप अच्छी चीज़ें अपने लिए सोच रहे हैं, फैमिली डायनामिक्स सोच रहे हैं, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज सोच रहे हैं. यू आर थिंकिंग अबाउट गुड थिंग्स फॉर योर सेल्फ, एंड यू आर अट्रैक्टिंग गुड थिंग्स टू योर सेल्फ. कोई नई लव ऑफर भी हो सकता है कि आ रही हो आपकी तरफ. दैट विल गिव यू सब्सटैंशियल ग्रोथ, इंडिपेंडेंस, लव, हैप्पीनेस, फैमिली. बहुत कुछ इस ऑफर में हो सकता है. फॉर सम पीपल दिस ऑफर वुड कैन बी कि ये कोई लव ऑफर हो, कोई कमिटमेंट ऑफर हो कि कहीं से आपको आ रही है. शायद आप मैरिज के बारे में सोच रहे हैं, या यू रियली वांट टू गेट मैरिड नाउ, एंड इफ नॉट दैट देन कोई सॉलिड ऑफर कहीं से आपको आ रही है. We have the Emperor का कार्ड at the bottom of the deck. Beautiful energy.
یہ آپ بھی ہو سکتے ہیں اور یہ کوئی پرسن بھی آپ کی طرف آ رہا ہے. آئی فیل کہ یہ آپ کی انرجی ہے. آئی تھنک کہ آپ نے دونوں میسکولن اینڈ فیمنن کا رول بہت اچھے سے جو ہے وہ اڈیپٹ کر لیا ہے, ٹھیک ہے نا, اڈیپٹ کر لیا ہے, بیکاز یو ورکڈ آن یور سیلف. آپ نے اپنی ہیلنگ پہ ورک کیا ہے, آپ نے اپنے اوپر ورک کیا ہے, آپ نے اپنے اوپر بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی ہے ان ٹرمز آف ایموشنز, کیئر, لو. اینڈ ڈیفینیٹلی جب انسان اپنے اوپر ورک کرتا ہے تو پھر وہ ایک سالڈ انسان بھی بن جاتا ہے. پرسنالٹی آپ کی بڑی سالڈ ڈیفائی ہو گئی ہے, اب وہ کریئر کے حوالے سے ہو کہ لو فرنٹ کے حوالے سے ہو, اسپرچویلٹی کے حوالے سے ہو. سو دس ہیز ریئلی ٹرنڈ اراؤنڈ فار یو ان یور فیور. آپ کے فیور میں چیزیں ہوتے ہوئے دکھائی دے رہی ہیں یہاں پر. لیٹس سی کہ واٹ از کمنگ ٹورڈز مائی ویورز, کیا آ رہا ہے میرے ویورز کی طرف, واٹ از coming towards my viewers. Oh, wow. Knight of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn and the Tower. تو بہت ان ایکسپیکٹڈ قسم کی کہیں سے کوئی آپ کو اپرچونیٹی ملے گی. آپ نے شاید اس طرف سے تو ایکسپیکٹ بھی نہیں کیا تھا کہ یہ اپرچونیٹی آپ کی طرف آئے گی, یا تو کوئی سیکرٹ ایڈمائرر ہے آپ کا, یا تو کوئی کرش ہے جو آپ کو لٹرلی دور سے اسٹاک کر رہا ہے یا کر رہی ہے, اینڈ دے ول بی میکنگ اے سالڈ آفر ٹو یو, ٹھیک ہے نا. بہت ہی کوئی سالڈ آفر کہیں سے آپ کو آنے والی ہے, سوری, اینڈ اٹ ول بی اے گڈ ابنڈنٹ آفر, ٹھیک ہے نا. لیٹس سی کہ یہ نائٹ آف سورڈس کیا ہے. واٹ از دس نائٹ آف سورڈس؟ اوکے, سو آئی فیل کہ ایک تو نئی برانڈ نیو سالڈ آفر کہیں سے آپ کو مل رہی ہے, اور پھر ایک طرف سے جہاں پر آپ کو کوئی تھرڈ پارٹی سچویشن میں کسی نے ڈالا ہوا تھا, کسی تھرڈ پارٹی ڈائنامک میں ڈالا تھا, وہ فیملی کے فرنٹ سے تھا کہ فائنینشیل فرنٹ سے تھا کہ وہ لو فرنٹ سے تھا, آئی ڈونٹ نو, بٹ وہاں سے بھی بہت زیادہ اگریشن جو ہے وہ آتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے, بیکاز دس پرسن واز ویری ڈسیپٹیو. بہت ڈسیپٹیو تھا یہ پرسن, بہت زیادہ دھوکے باز انسان تھا, اینڈ وہاں سے بھی کوئی آفر آ رہی ہے. سو آئی تھنک اٹ ٹوٹلی ڈپینڈز آن یو کہ آپ کس آفر کو ایکسیپٹ کریں گے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم انسانوں کے اوپر ہی وہ ہوتا ہے کہ ہم کیا چوز کریں, وچ ڈائریکشن ڈو وی وانٹ ٹو گو ان ٹو, وچ ڈائریکشن ڈو وی وانٹ ٹو ٹیک آور لائفس ٹو. کیا ہم پاسٹ کی طرف دوبارہ جانا چاہیں گے, یا ہم ایک برانڈ نیو بگننگ کی طرف جانا چاہیں گے. اینڈ ہر انسان کو ہمیشہ دو فیصلے ملتے ہیں, یا دو چیزوں کے بیچ میں ڈیسیژن میک کرنا پڑتا ہے, اینڈ ہم یا آپ کس چیز کو چوز کریں گے, ٹھیک ہے نا. دیٹ از ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ آن یو. آئی فیل کہ آپ برانڈ نیو آفر کی طرف جائیں گے, بیکاز دا پاسٹ ہیز اونلی broken you, torn you, and it is a lot of trash there. plus جب ہمیں پاسٹ میں آلریڈی پتہ ہے کہ کیا ہونا ہے اور کیا سچویشن ہے, تو پھر بندہ پاسٹ کی طرف کیوں ہی جائے, رائٹ. سو ڈیفینیٹلی اے برانڈ نیو بگننگ از کمنگ ٹورڈز یو. آپ کی طرف بہت ساری اپرچونیٹیز آ رہی ہیں. میرج کا پرپوزل کہیں سے آ سکتا ہے, کوئی سیلیبریشن ہو سکتی ہے, اگر میرج نہیں تو some sort of a celebration going on, جس کے اندر آپ شاید you're launching a new business, یا کوئی بزنس پروموشن ہو رہی ہے, یا کوئی فائنینشیل پروموشن ہو رہی ہے. آپ بہت زیادہ اپنے ہیڈ اسپیس میں اسٹک ہیں, کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ لوگ ریڈنگ سنتے ہیں اور بولتے ہیں ہماری طرف تو کچھ بھی نہیں آ رہا ہے, اور کدھر ہے, مجھے کیوں نہیں دکھائی دے رہا ہے. ایوری تھنگ ٹیکس ٹائم, ٹھیک ہے نا. اپنے ٹائم سے چیزیں ہوتی ہیں, اپنے ٹائم سے چیزیں سامنے دکھائی بھی دینا اپنے ٹائم سے شروع ہوتی ہیں, ایسے فوراً نہیں ہوتی. سو آپ بہت زیادہ کانٹمپلیٹ بھی کریں. شاید ابھی یہ ریڈنگ سنتے ہوئے اتنے زیادہ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہاں ہے یہ سب کچھ, مجھے کیوں نہیں دکھ رہا, ویئر از دس, ویئر از آل آف دس جو یہ بتا رہی ہیں. تو یہ اوبویسلی اٹس انرجی, رائٹ. تو اٹ ٹیکس ٹائم. ٹیرو میں جو میسیجز آتے ہیں وہ ایٹ لیسٹ 4 سے 5 دن یا ہفتہ تک رہتے ہیں انرجیز, ٹھیک ہے نا. کچھ نہ کچھ, یہ تھوڑی ہے کہ میں آج بتا رہی ہوں تو آج ہی ہو جائے, بٹ یو آر لٹرلی گیٹنگ این آفر فرام یور کاؤنٹر پارٹ, بیکاز لک ایٹ دس,
King of Pentacles to the Queen of Pentacles. So beautiful. तो डेफिनेटली अपने तरह का कोई इंसान आपको आपकी तरफ कोई लव ऑफर लेके आ रहा है. डेफिनेटली कोई लव ऑफर लेके आना है. बहुत ज़्यादा इमोशंस हैं, बहुत ज़्यादा लव है, बहुत ज़्यादा केयर है. आई एम पिकिंग अप ऑन दिस रियली ब्यूटिफुल एनर्जी. बट आपको डिसाइड करना है कि आपको क्या चाहिए. कभी कभी ऐसे होता है ना कि हम जो हैं वो डिसाइड नहीं करते कि हमें क्या चाहिए. हम अपनी स्ट्रेंथ को देखते नहीं हैं, हम पास्ट में ही लटकना पसंद करते हैं. तो जब इंसान पास्ट में ही लटकेगा, जब पास्ट को ही सोचेगा, तो वो मैनिफेस्ट भी उसी को करेगा, राइट. वो फ्यूचर मैनिफेस्ट नहीं कर सकता है. सो दैट इज़ वाई इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपने पास्ट को दफना दें और खुदाफिज कह दें एंड लिटरली दरवाज़ा मार दें. बिकॉज मुझे अभी दरवाज़ा मारने की भी आवाज़ आई है, तो दरवाज़ा मार दें उस पर. एंड मैनिफेस्ट एंड थिंक अबाउट अ ब्लिसफुल फ्यूचर. जितना आप अपने फ्यूचर को एक अच्छे आइलैंड से देखेंगे, उतना आप उसको मैनिफेस्ट करेंगे. अगर आप पीछे की तरफ ही देखते रहेंगे तो हम आगे कैसे देखेंगे. So that is a message for someone. Stop looking at the past. Let the past go. Because you truly have something beautiful working for you over here. ठीक है ना. लव भी है, फाइनेंसेस भी अच्छे हो रहे हैं. मतलब बहुत ही कोई यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड आया था, तो बहुत ही मेजर किस्म के चेंजेस दैट आर कमिंग टूवर्ड्स यू. एंड इमोशनली वेल बैलेंस्ड भी हैं और फाइनेंशियली सिक्योर भी हैं. सो अ लॉट ऑफ गुड चेंजेस आर कमिंग टूवर्ड्स यू. इट्स जस्ट दैट आप कितना ज़्यादा इसकी तरफ एक अच्छे आइलैंड से देखेंगे. लेट्स सी कि व्हाट आर द चेंजेस दैट आर कमिंग टूवर्ड्स यू. दूसरे कार्ड डेक से देखते हैं व्हाट आर द चेंजेस दैट आर कमिंग टूवर्ड्स माय व्यूअर्स. ऑफिशियल पर्सन 22, sudden wealth, beautiful 11, message of concern, okay, gift 17, child 18, journey, okay, journey 10 and the lovers. तो lovers दो दफ़ा आया है यहाँ पर. So there is some brand new love offer coming towards you. यहाँ पर भी देखें lovers का कार्ड है, मैं दिखा नहीं सकती. एंड ये दोनों lovers के कार्ड हैं. यहाँ पर भी हैं, यहाँ पर भी हैं. So definitely some new love is approaching you. जो लोग शायद वेट कर रहे थे कि they get pregnant या बच्चे हो जाएं, तो शायद that is also happening for you. शायद आप हो सकता है कोई यहाँ पर प्रेग्नेंट हो, या किसी का जो वेट था ऑफ कंसीविंग वो ख़त्म हो रहा है. डेफिनेटली कोई सडन वेल्थ है जो आपकी तरफ शॉकिंगली आएगी. कोई गिफ्ट ऑफर करेगा आपको, या तो कोई इनहेरिटेंस है जो आपको मिल रही है और आपको इस बारे में पता भी नहीं था. ट्रैवल करेंगे आप बहुत ज़्यादा, बट यू ट्रूली बिकमिंग अ प्रिविलेज्ड पर्सन. द बैड डेज आर फाइनली कमिंग टू एन एंड. ख़त्म होते हुए दिखाई दे रहे हैं फॉर यू. एंड इट्स अ वेरी पॉजिटिव एनर्जी, बट इट्स जस्ट दैट यू नीड टू स्टे पॉजिटिव. ठीक है ना. आपको पॉजिटिव रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. पास्ट को खुदाफिज कह दें, बाय बाय, टाटा, वट एवर यू वांट टू से. बिकॉज पास्ट में जितना आप सोचेंगे रहेंगे, इट्स ओनली गोइंग टू ब्रिंग टेरेबल न्यूज़ फॉर यू. ठीक है ना. टेरेबल न्यूज़ लेके आएगा पास्ट आपके लिए, और आपको कभी आगे बढ़ने से हेल्प नहीं करेगा या बढ़ने नहीं देगा. आई हैव अ क्लाइंट, कोई एक मी क्लाइंट हैं और वो अभी भी जो है वो उनका डिवोर्स हुआ है, और वो अपने पास्ट के पर्सन से, अपने एक्स हस्बैंड से वो बातें करती हैं. और कुछ हो नहीं सकता जब आपने उस दरवाजे को शट कर दिया है, तो आपको लेट गो करने की ज़रूरत है. आप जितना उसमें रहेंगे तो आप मूव फॉरवर्ड नहीं कर सकते. इट इज़ गोइंग टू ओनली ब्रिंग बैड न्यूज़ फॉर यू. ठीक है. तो दैट इज़ अ मैसेज फॉर समवन के अगर आप जो हैं वो पास्ट को दिल से, दिमाग से बंद कर चुके हैं, तो फिर फाइनल कॉल लेके भी उसको थोड़ा सा अपने आप को मूव फॉरवर्ड करने की कोशिश करें. बिकॉज पास्ट इज़ ओनली गोइंग टू ब्रिंग यू बैड न्यूज़. ठीक है. आप अगर किताब भी पढ़ते हैं तो आप आगे की तरफ किताब पढ़ते हैं. आपको जो पता है कि पास्ट में हो चुका है, आप उसको दोबारा पढ़ने की जहमत नहीं करते, बिकॉज आपको पता है स्टोरी क्या है. तो दैट इज़ वाई जब आपको इंसान की फितरत
पता है, जो कि फॉल्स पर्सन है, थीफ है, धोखेबाज इंसान है, तो उस चैप्टर को दोबारा पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है ना, जब आपको पता है उस पर्सन की असलियत क्या है. सो वेरी स्ट्रॉन्ग मैसेज फॉर समवन. ठीक है, हम एडवाइस ले लेते हैं कि आपके लिए एडवाइस क्या है इस सब में. what is the advice in all this situation for my viewers, what is coming towards them, میں کیا advice ہے میرے viewers کے لیے. guys also جو competition ہے اس میں please part لیجیے گا. I'm giving away an oracle card. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ کمنٹ کرنا ہے, لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو. تو پلیز ڈو پارٹیسپیٹ ان دیٹ از ویل, کیونکہ جنوری اینڈ تک وہ کمپٹیشن بھی ختم ہو جائے گا. لیٹس سی کہ آپ کے لیے ایڈوائس کیا ہے. واٹ از دا ایڈوائس فار مائی ویورز ان دس سچویشن. ایفرنس, کلٹیویٹ لو. تو اپنے لیے بہت زیادہ سیلف لو پریکٹس کرنے کی ضرورت ہے. واٹ ایور یو چوز ول بی کریکٹ. ورٹیکو, آپ نے اتنے لائف لیسنس میں اتنا کچھ سیکھ لیا ہے کہ اب آپ جو بھی ڈیسیژن میک کریں گے, جو بھی فیصلہ اپنے لیے کریں گے, وہ آپ کے حق کے لیے بہتر ہوگا. اوبلیوین, اوپن یور آرمس. شاید آپ جو ہیں ابھی بھی پاسٹ میں اتنا لٹکے ہوئے ہیں کہ آگے جو اچھی چیزیں آپ کے لیے آ رہی ہیں وہ آپ اس کو دیکھنا نہیں چاہ رہے ہیں. یوفوریا, آنر یور سیلف. اپنے آپ کو بہت زیادہ امپورٹنس دینے کی ضرورت ہے, اپنے اسکارز کو دیکھنے کی ضرورت ہے. فیل لوڈ اینڈ پراؤڈ. ٹھیک ہے نا, بیچارے نہیں ہیں, وکٹم ہوڈ میں نہیں رہنا ہے, اپنے لیے اچھی اچھی چیزیں مینیفیسٹ کرنی ہیں, اچھی اچھی چیزیں سوچنی ہیں. اینڈ یو ول آلویز ڈو دا بیسٹ فار یور سیلف. لیکن اپنے آپ کو وکٹم ہوڈ میں نہیں رکھنا کہ میں بیچارہ, میں بیچاری, میں لاوارث اینڈ آل آف دیٹ, بیکاز دیٹ از نیگیٹو انرجی. ریویل یور گفٹس. تو آپ نے جتنا کچھ اپنی سائیکل میں سیکھا ہے, جو پین آپ کا ہارٹ بیئر کرتا ہے, جو اسٹرگلس آپ نے دیکھی ہیں لائف میں, وہ سب آپ کو ایک انٹیوٹیو پرسن ان چیزوں نے بنایا ہے, ایک بڑا ایک کریجس پرسن ان چیزوں نے بنایا ہے. اور ان چیزوں کو, ان گفٹس کو جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیے ہیں, جو انٹیوشن آپ کو دیے ہیں, جو سکس سینس آپ کو دی ہے, ان کو یوز کرنے کا ٹائم آ گیا. ان کو چھپا کے ڈر کے بیٹھنے کا ٹائم نہیں ہے. سو لٹرلی میک پیس ود یور پاسٹ. ڈیفینیٹلی کسی کے لیے یہ ہے, ہم پاسٹ کو بدل تو نہیں سکتے ہیں, نہ ہم اس کو چینج کر سکتے ہیں. جو ہونا تھا وہ ہو گیا, جو چیزیں خراب ہونی تھی, جلنی تھی, اکھڑنی تھی, جو بھی تھا, سچویشن, ہر کسی کی سچویشن ڈفرینٹ ہے, جو بھی ہونا تھا وہ ہو گیا. تو ہم زیادہ سے زیادہ یہی کر سکتے ہیں کہ ہم اس کو ایکسیپٹ کریں اور ہم موو فارورڈ کریں, کہ آگے والی زندگی کو خراب کریں ہم پاسٹ کو سوچ سوچ کے. تو دیٹ از ڈیفینیٹلی اے میسج فار سم ون. اینڈ جیسے ہی آپ اپنے پاسٹ کو لیٹ گو کریں گے, چیزیں آپ کے لیے بہت ہی اچھے طریقے سے مینیفیسٹ ہونا شروع ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, تو یہ ہے آپ کے لیے واٹ از کمنگ ٹوورڈز یو. اگر یہ آپ کے ساتھ ریزونیٹ کرتا ہے تو کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائے گا. پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل, لائک دا ویڈیو, کمنٹ کریں زیادہ سے زیادہ, لائک کریں زیادہ سے زیادہ, شیئر کریں زیادہ سے زیادہ. Sending you lots of love and light. Until next time, thank you. Bye bye.